इमाम अल-अंबिया के गुलामों, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है कि जब कुछ भी न था ये नूर उस वक्त भी चमक रहा था। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लाह ने अपने नूर से अपने महबूब के नूर को पैदा फरमाया। फिर वो नूर जो था हजारों साल अल्लाह जल्ला जलालुहु की नूरानियत के जलवे देखता रहा। हजारों साल, लाखों करोड़ों साल ये नूर रब के जलवे देखता रहा। इमाम अल-अंबिया के गुलामों, फिर अल्लाह ने हुजूर के नूर से कलम को पैदा फरमाया, कलम को, और अल्लाह ने फरमाया ऐ कलम लिख। क्या फरमाया? ऐ कलम लिख। कहा क्या लिखूं? फरमाया लिख ला इलाहा इल्लल्लाह। कलम ने जब लिखना शुरू किया इमाम अल-अंबिया के गुलामों, ला इलाहा इल्लल्लाह लिखना शुरू किया ना, जैसे वक्त 70,000 साल में सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा। क्या लिखा? 70,000 साल में ला इलाहा। अल्लाह ने फरमाया फिर लिख। कहा क्या लिखूं? फरमाया लिख मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब मोहम्मद की नींद की मरोड़ी बनने लगी ना, मोहम्मद की नींद की मरोड़ी बनने लगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कलम ने जब मोहम्मद लिखना शुरू किया तो गिर पड़ी, लिखा ना गया। 70,000 साल गिरी रही, बेहोश पड़ी रही। फिर जब होश आया तो 70,000 साल लगे मुल्क से मोहम्मद को लिखने में। तो कलम ने कहा बारी ताला ये कौन है? फरमाया ये वही है जिसके लिए मैंने तुम्हें भी पैदा फरमाया, सारी कायनात को भी पैदा फरमाया। इमाम अल-अंबिया के गुलामों, किड्डा सोहना नाम मुहम्मद दा, और इस नाम दी रीसा कौन करे? और दो जग ते साया रहमत दा, इस छां दी रीसा कौन करे? सारी कायनात बनी बाद में है। सरकार का नूर पहले था, और कितना पहले था? कुछ भी नहीं था। अल्लाह ने फरमाया मैंने वो नूर बनाया। फिर वो नूर क्या किया? आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में चमका। आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में चमकता चमकता हजरत शीश की पेशानी के अंदर आया। हजरत शीश के बाद हजरत नूह की पेशानी में चमका, फिर हजरत इब्राहिम की पेशानी में, फिर हजरत इस्माइल की पेशानी में, फिर हजरत याकूब की पेशानी में, फिर हजरत यूसुफ की पेशानी में, फिर हजरत यूसुफ की पेशानी में, फिर हजरत मूसा की पेशानी में, फिर हजरत ईसा की पेशानी में। ये चमकता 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 हजरत अब्दुल्लाह की पुश्त में आया। फिर ये चमकता चमकता हजरत अम्मा आमना के पेट में आया। और अम्मा आमना फरमाती है जब मैंने हुजूर को जन्म दिया, फरमाया बाकी माएँ जब बेटे जनती हैं वो आम इंसान पैदा करती हैं, लेकिन रब्बे काबा की कसम मैंने किसी आम इंसान को पैदा नहीं किया। खारजत मिन्नी नूर अदात लहू कुसूर शाम, अल्लाह ने मुझसे नूर का खारिज किया। और ऐसा नूर कोई आम नूर नहीं था, ऐसा नूर था कि मैं बैठी मक्का में थी, मक्का में बैठ के मैंने शाम के महल्लात को भी देख लिया। यार ये नूर मुस्तफा। और जोहरी साहब भी बोल उठे। जोहरी साहब फरमाते हैं नूर असली चमकेया कि गैब हनेरा हो गया, नूर असली चमकेया कि गैब हनेरा हो गया। ओ कमली वाला आ गया, था ही सवेरा हो गया। कि हुजूर के आने की बरकतें थी कि हर तरफ उजाले ही उजाले हो गए। वो कौम जो माओ को जिंदा दफन करती थी आज वो माँ की कदर करने लग गई। वो कौम जो जिंदा बेटियों को दफन कर देती थी, लेकिन आज से वो जिंदा दफन करना बंद हो गया। इमाम अल-अंबिया के गुलामों, वो कौम जो जहालत में नंबर 1 थी, लेकिन इमाम अल-अंबिया के आने से वो सारी कौम की सरदार बन गए। अरब वाले वो जाहिल थे, पता ही नहीं था कि बड़े का हया क्या है, बड़े की इज्जत क्या है। ये तो सरकार की बरकतें हैं कि अल्लाह ने अरब को पूरी उम्मत का सरदार बना दिया और अरब वालों को सरकारे दो आलम की रहमत से नवाज भी दिया। और इमाम अल-अंबिया के गुलामों, ये नूर जब चमका ये अल्लाह का हम पे सबसे बड़ा फजल हुआ। ये नूर जिस वक्त चमकिया ना सरकार दा, ये अल्लाह दा साडे ते की होया। और बोलो इमाम अल-अंबिया के गुलामों आने भी लग जाएगा जेड़ा सरकार वास्ते है। दोनों हाथों में चुक के बोले सुभान अल्लाह। तवज्जो है ना, तवज्जो रखना था। गल तुहानू बड़े मजे की समझा रहा। हुजूर जिस वक्त दुनिया के तशरीफ लेके आए ते बाकी भी अल्लाह ने बड़ियां नेमतां दित्तियां, लेकिन सरकार अल्लाह दा सब तो बड़ा फजल ने, सरकार अल्लाह की सब तो बड़ी नेमत ने, सरकार अल्लाह की सब तो बड़ी रहमत ने। हुजूर से बढ़कर कोई नेमत नहीं है, हुजूर से बढ़कर कोई फजल नहीं है, हुजूर से बढ़कर कोई रहमत नहीं है। जब हुजूर दुनिया में आए अल्लाह ने फरमाया, ऐलान कर दिया लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। फरमाया लोगों बड़ियां नेमतां दोनों दित्तियां, लेकिन मैं एहसान कोई नहीं जताया। बड़ियां नेमतां दित्तियां, हाथ दिते, पैर दिते, अखां दित्तियां, जुबान दित्ती, दोनों चलने वास्ते कदम दिते, दोनों दिल दिता, दिमाग दिता,
ہر نعمت میں دیتی. اچھا اللہ دی نعمت کنی بڑی ہے. ہر نعمت ہی اگر آ جڑی مکھی ہے نا، مکھی جڑی فی الحال صحیح طریقے نال بیان نہیں دے رہی، یہ مکھی بھی رب دی بڑی نعمت ہے. یہ مکھی بھی رب دی کی ہے بہت بڑی نعمت ہے. ہاں مچھر بھی رب دی نعمت ہے. خون دا ایک ایک انگل ہے نا جی، انگل اگر یہ وڈی جائے دنیا دی کوئی طاقت یہ انگل دوبارہ بنا سکتی. تے اللہ نے سانو دن منگے عطا فرمایا نا، اور اعلان کیتا وائن تاؤ تو نعمت اللہ لا تحصوها. فرمایا دونوں جنیاں بھی نعمتاں دتیاں نے بے شمار نے، گننا چاہو گن کوئی نہیں سکتے. لیکن فرمایا میں تمہیں بڑیاں بڑیاں نعمتاں دتیاں، ہر نعمت تے میں احسان کو نہیں جتایا. لیکن جس وقت یار دی واری آئی، محبوب دی واری آئی، فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، فرمایا ہون تا احسان جتانا ہی جتانا ہے. فرمایا اے ایمان والےو میں ڈھوڈے تے احسان کیتا جے کہ تینوں اپنا محبوب عطا فرما دیتا. مفسرین نے سوال اٹھایا، مفسرین عرض کرتے ہیں عالم تخیل دے اندر کہ یا الہ العالمین بڑیاں بڑیاں نعمتاں نے تیریاں، کسی بھی نعمت تے احسان نہیں جتایا. باری تعالیٰ محبوب دیتا تے محبوب دی آمد تے احسان کیوں جتایا؟ آواز ہی فرمایا جتنیاں بھی نعمتاں دیتیاں، فرمایا ہر نعمت دا نعم البدل موجود ہے. ہر نعمت دا یعنی ایک نعمت اگر چلی جائے تو ان دی جگہ تے کوئی دوسری آ سکتی. اگر ایک بیٹا رب دی نعمت ہے، بیٹا دنیا تو چلا جائے اللہ کو دوسرا بیٹا عطا فرما دے گا. بیٹی اللہ دی رحمت ہے، بیٹی دنیا تو چلی جائے اللہ اور بیٹی عطا فرما دے گا. فرمایا جنیاں بھی نعمتاں دتیاں انہاں دا کوئی نہ کوئی بدلہ موجود ہے، انہاں دا کوئی نہ کوئی دوسرا موجود ہے. فرمایا ہاتھ دیتے انہاں دے مطلب موجود ہے. فرمایا دونوں ماں باپ دیتے، بہنا برا دیتے، رشتہ دار دیتے. فرمایا ہر چیز دا نعم البدل موجود ہے. فرمایا جنہ دا کوئی دوسرا نعم البدل موجود سی، فرمایا انہاں تے احسان نہیں جتایا. لیکن محبوب کی نعمت ایسی ہے، محبوب ایک ہی بنایا، اندہ کوئی دوسرا بنایا ہی کوئی نہیں. فرمایا محبوب دا نعم البدل موجود کوئی نہیں، کہ جن دا کوئی دوسرا محبوب ہی کوئی نہیں موجود ہے، پھر او سونا دے کے احسان نہ جتاوا تے اور کی کرا. فرما دیتا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. او لوگوں میں دنوں عام محبوب نہیں دیتا، امام الانبیاء دنوں عطا فرما دیتا. اے کون آیا کہ جس پہ آیا، اے بہاراں مسکرا پئیاں، او کھڑے نے پھول کے کلیاں ہزاراں مسکرا پئیاں. او کڈی خوش بخت سی ڈاچی سواری کملی والے دی، کڈی خوش بخت سی ڈاچی سواری کملی والے دی. پھڑیاں جد ہاتھ حلیمہ تے مہارا مسکرا پئیاں. اے سرکار دو عالم دی برکتاں نے امام الانبیاء دے غلاموں. کائنات وچ کچھ بھی نہ ہوندا اگر حضور نہ ہوندے تاں. اے میں اور تو بھی نہ ہوندے تے اگر حضور دنیا تے اگر حضور تشریف نہ لے کے آندے. لولا کلمہ خلقت الافلاک، لولا کلمہ خلقت الدنیا، لولا کلمہ خلقت الجنہ، لولا کلمہ ظہرت العبودیہ. فرمایا سونیا تینوں نہ بنادا، نہ جنت سی، نہ زمین سی، نہ آسمان سی، کچھ بھی نہیں سی. سونیا اگر تینوں نہ بنادا تو میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہیں سی. یہ ساری بہاریں، یہ جو بہار عالم آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو عالم میں آپ ہر طرف خوشیوں محسوس کر رہے ہیں، یہ جو آپ ہر طرف یہ رونقیں دیکھ رہے ہیں، یہ رونقیں ساری کی ساری سرکار دو عالم کے صدقے ہیں. سمجھ آ رہی ہے نا گل میری؟ یہ ساری رونقیں، یہ ساری بہاریں، یہ جو وجود ملے ہیں، یہ سرکار دو عالم کا صدقہ ہے. امام الانبیاء کے غلاموں، اگر سرکار کائنات میں تشریف نہ لے کے آتے تو کائنات کا کوئی ذرہ بھی اللہ دنیا میں پیدا نہ کرتا. اور یہ بات ذہن میں رکھنا، ہر وقت ذکر مصطفیٰ کرتے رہیے. سرکار ساڈے واسطے ساڈے وچ اللہ دی سب تو بڑی نعمت نے. سرکار ساڈے وچ اللہ دی سب تو بڑی کی نے نعمت نے. تو ہر وقت اللہ دی اس نعمت دا شکر ادا کرتے رہنا. ہر وقت اللہ دی اس نعمت دا شکر ادا کرتے رہنا. تے جیڑا بندہ سرکار دو عالم دا شکر ادا نہیں کردا، حضور دی رحمت دا شکر ادا نہیں کردا، او بندہ مومن ہو ہی نہیں سکدا. ہاں امام بصیری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے قصیدہ بردہ شریف لکھا. آپ فرماتے ہیں محمد ذکرہ روح لانفسنا، محمد شکرہ فرد علی الامم. امام بصیری فرماتے ہیں لوگوں اللہ نے سانو سونا محبوب عطا فرمایا جن دا ذکر ساڈیاں جاناں واسطے تازگی ہے. محمد ذکرہ روح لانفسنا، سونے دا ذکر ساڈیاں جاناں واسطے تازگی ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا ذکر ہے، جڑا بندہ نہیں کردا او فرض چھڑ رہا ہے. سرکار دو عالم دا ذکر کرنا ساری امت ہی فرض ہے.